Today we discuss about the monotonic writes, which is a model of client-centric consistency. जो ऑब्जेक्टिव हम अचीव करना चाहेंगे कि बेसिक अंडरस्टैंडिंग हम डेवलप कर सकें मोनोटॉनिक राइट्स की और उसकी एक्सप्लेनेशन या प्रैक्टिकल एग्जांपल भी देख सकें और उसे आइडेंटिफाई कर सकें कि क्या यहाँ पे मोनोटॉनिक राइट्स हैं वो कंसिस्टेंसी प्रोवाइड हो रही है या नहीं हो रही। ठीक है, फर्स्ट हम देखते हैं कि मोनोटॉनिक राइट्स में होता क्या है। जब हम ये कंसिस्टेंसी गेन करना चाहते हैं तो उस सूरत में आपके फीचर्स क्या हो रहे होते हैं। राइट ऑपरेशन by a process on a data item X is completed before any successive writes operation on X by the same process। अगर आपका कोई एक प्रोसेस है, अब चूँकि एक क्लाइंट साइड के ऊपर है तो इट मीन्स कि जो भी हम ये वाले देख रहे हैं क्लाइंट साइड के ऊपर तो प्रोसेस एक ही है। ठीक है, अब इसके जो भी ऑपरेशंस हैं बुनियादी तौर के ऊपर उनमें वो राइट ऑपरेशंस के अंदर का जो ऑर्डर है वो मेंटेन कर रहे हैं। ठीक है, तो जो भी एक प्रोसेस ने डाटा आइटम एक्स को वो है कंप्लीट करेगा, जो भी उसका राइट ऑपरेशन है बिफोर एनी सक्सेसिव राइट ऑपरेशंस के, उसके बाद के भी जो भी ऑपरेशंस हैं एक्स के ऊपर वो सेम प्रोसेस जो परफॉर्म कर रहा है उसमें आए तो एक ऑर्डर के अंदर आपके पास जो है उनको क्या करना चाहिए, परफॉर्म करना चाहिए। A write operation on a copy of item X is performed only if that copy has been brought up to date by means of any preceding write operations which may have taken place on other copies of X. If needed be, the new write must wait for old ones to finish। कि अगर आपके पास सपोज कर लें वही प्रोसेस भी है या क्लाइंट है जो उसने एक कॉपी के ऊपर, जिसको हम सपोज कर लें कि वो L1 कह देते हैं, तो एक लोकल कॉपी L1 के ऊपर उसने कोई एक टास्क परफॉर्म किया है और वो फिर मूव करने के बाद जो है वो किसी सपोज किसी और कॉपी के साथ वो कनेक्ट हुआ L2 और वहाँ पे भी उसने कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना है एक्स के ऊपर ही। अब यहाँ पे क्या है कि जो L1 के ऊपर जो ऑपरेशन परफॉर्म कर चुका था, मोनोटॉनिक राइट क्या कहता है कि चूंकि अब ये दूसरी कॉपी है लेकिन इसमें कंसिस्टेंसी के लिए क्या होगा कि जो L1 कॉपी के ऊपर उसने राइट का ऑपरेशन किया था वो पहले परफॉर्म हो L2 के ऊपर और उसके बाद जो वो सेकंड का ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है वो बेसिकली आपके पास आए। ठीक है, तो इसका मतलब है कि मोनोटॉनिक अगर हम इनमें से एक्सप्लेन करना चाहें इनकी बेसिस के ऊपर तो हम क्या कह सकते हैं कि मोनोटॉनिक राइट इज़ अ कंसिस्टेंसी मॉडल which ensures client-centric consistency. It is one of the approaches to consistency that balances availability and consistency requirement. In this model, certain guarantees are provided to clients regarding the order in which their write operations are observed by other clients. In the monotonic model, if a client performs a sequence of write operations, those writes are guaranteed to be observed in the same order by any other client that reads the data. This means that if a client writes data item A and B in that order, any subsequent reads by another client will observe the effect of the writes in the same order. ठीक है, अब ये हमारे पास इसके अंदर जो है वो आएगा कि आर्डर आपके पास जो है वो उसका सेम आपके पास रहेगा। ठीक है, अब यहाँ पे जो मोनोटॉनिक के अंदर जो है एक क्या है अपडेटिंग की है, एक आपके पास क्या है मेंटेनिंग। अपडेटिंग अ प्रोग्राम एट सर्वर S2 एंड ensuring that all components on which compilation and linking depends are also placed at S2। ठीक है, जो मेंटेनेंस है मेंटेनिंग है उसके अंदर क्या है मेंटेनिंग वर्जन्स ऑफ रेप्लिकेटेड, जब हम कर रहे हैं कि जो रेप्लिकेटेड फाइल्स हैं तो हम क्या कर रहे हैं मेंटेनिंग वर्जन्स ऑफ रेप्लिकेटेड फाइल्स इन द करेक्ट ऑर्डर एवरीवेयर। ठीक है, it means to propagate the previous versions to the server where the newest version is installed। तो वो तमाम की तमाम जो कम्युनिकेशंस है ये बेसिकली उसके अंदर वो क्या करेगा मेंटेन कर रहा होगा, प्रोपोगेट कर रहा होगा। या आगे हम एग्जांपल के अंदर देखते हैं
کہ سپوز کر لیں یہاں پہ آپ کے پاس L1 اینڈ L2 دو آپ کے پاس ڈفرینٹ کاپیز ہیں آپ کی ڈیٹا کی، ریپلیکاز ہیں، ٹھیک ہے. اب آپ کے پاس کیا ہوا کہ پروسیس پی نے ایک رائٹ آپریشن پرفارم کیا ایک لوکل کاپی کے اوپر L1 کے اوپر، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر WX1 جو ہے وہ اس نے رائٹ کا آپریشن پرفارم کیا، ٹھیک ہے. بعد میں جو لیٹر پروسیس پی تھا اس نے ایک اور آپریشن پرفارم کیا ہے ایکس کے اوپر، لیکن یہ اب کیا تھا کسی اور لوکل کاپی کے اوپر تھا جو L2 آپ کے پاس تھی، ٹھیک ہے. اب L2 کے اوپر کیا تو اس میں آپ کے پاس کیا آ جائے گا، وہ رائٹ آپریشن کیا ہوا جو WX2 آپ کے پاس ہوا، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ مونوٹونک کنسسٹنسی نہ ہوتی اگر وہ X1 والا جو ہے وہ L2 کے اندر جو ہے وہ ڈپیکٹ نہ کر رہا ہوتا، یعنی یہاں پہ اگر وہ اس کو شو نہیں کر رہا ہوتا تو انشور، اس کا مطلب ہے کہ ٹو انشور مونوٹونک رائٹ کنسسٹنسی the previous write operation at L1 must have been propagated to L2، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آپ کے پاس وہ ہے کہ اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ WX1 جو ہے وہ بیسیکلی اس نے پہلے اس کو پروپیگیٹ کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوا X2 ہوا، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جو آپریشن WX1 جو ہے ایٹ L2 جو ہے وہ پرفارم ہوا اور اس کے بعد جو ہے وہ X2 پرفارم ہوا. تو وہ کنسسٹنسی کو مینٹین کرنے کے لیے کہ پہلے جو پہلا آپریشن پرفارم ہوا ہے وہی پروپوگیٹ ہو اور اس کے بعد اس کاپی کے اوپر جو نیا آپریشن پرفارم کرنا ہے تو پریویس ورژنز پہلے آئیں گے، اگر ایک سے زیادہ بھی ہوتے تو پہلے وہ والے آپریشنز پرفارم ہوتے اور پھر آخر میں اس کا جو لاسٹ والا اپڈیٹڈ رائٹ والا آپریشن ہے وہ پرفارم ہوتا. اب یہاں پہ اگر ہم سمپل یہ والا نہ کرتے، ٹھیک ہے، کہ آپ کے لیے وہ اب یہ مونوٹونک کنسسٹنسی رائٹ کنسسٹنسی جو ہے وہ نہیں آ رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ مونوٹونک رائٹ کنسسٹنسی کے اندر یہ تھا کہ جو L1 کاپی کے اندر کا رائٹ کا آپریشن تھا وہ یہاں پہ شو ہونا چاہیے تھا، پروپیگیٹ ہونا چاہیے تھا L2 کے اندر، جو یہاں پہ نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے. تو جس کی وجہ سے جہاں پہ جو مونوٹونک کنسسٹنسی ہے رائٹ کنسسٹنسی وہ گارنٹی نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، کیونکہ L2 کاپی کے اوپر جو ہے جو X1 کا رائٹ آپریشن تھا وہ یہاں پہ مسنگ ہے، ٹھیک ہے. اب اس کی وجہ سے اب یہاں پہ ہم گارنٹی دے نہیں سکتے کیونکہ ہمیں نہیں معلوم کہ یہ جو X2 اس نے لی ہے، ٹھیک ہے، تو جس کاپی کی بیس کے اوپر یہ ویلیو آئی ہے، ٹھیک ہے، تو اب ہمارے پاس یہ ہے وہ جس کا اس کا مطلب کیا ہے کہ no guarantees can be given that the copy of X on which the second write is being performed has the same or more recent value at the time W of X1 completed at L1، ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی گارنٹی ہے آپ کے پاس نہیں ہوگی کہ آپ کے پاس اس کا ریسنٹ ہے یا کہ نہیں ہے. تو یہ آپ کے پاس مونوٹونک رائٹ کی کنسسٹنسی کی ایک ایگزامپل ہے کہ یہاں پہ یہ چیز جو ہے وہ پرووائڈ نہیں ہو رہی. کس وجہ سے؟ کیونکہ جو پہلے آپریشنز پرفارم ہوئے ہیں ان کا آرڈر جو ہے وہ مینٹین نہیں کیا گیا کہ ایک کاپی کے اوپر جو رائٹ تھا وہ والا دوسری کاپی کے اوپر یا ریپلیکا کے اوپر جو ہے وہ والا آپریشن جو ہے وہ دوبارہ سے پروپوگیٹ نہیں ہوا بیفور رائٹنگ دا نیو آپریشن ایٹ